अस्सलाम वालेकुम जी। आजकल पाकिस्तान में शादियों का सीज़न चल रहा है, धड़ाधड़ शादियां हो रही हैं माशाल्लाह। अल्लाह ताला सब जोड़ों को सलामत रखे, जिनकी नहीं हो रही उनकी अल्लाह कर दे। मेरे पास एक दोस्त बैठे हैं, ये भी मुझे बता रहे थे कि पिछले दिनों ये एक शादी में शरीक थे जहाँ पे वलीमा जो है वो लड़की वालों ने दिया हुआ था। मैंने कहा यार ये बड़ा हैरान कौन है, वलीमा तो लड़के वाले करते हैं, लड़का करता है वलीमा। इन्होंने कहा नहीं, पाकिस्तान में डिफरेंट जो लोग हैं उनके यहाँ मुख्तलिफ कुछ रिवायात पाई जाती है। तो ये रिवायत किन के यहाँ पाई जाती है, क्यों पाई जाती है, इसकी तफसील हमें यही बताएंगे। अबू बकर भाई हमारे साथ है। अबू बकर भाई, ये क्या चक्कर है कि वलीमा लड़की वालों ने क्यों दिया? यार आपने ख़ुद कहा है ना कि कुछ रस्म व रिवाज और कस्टम्स हैं पाकिस्तान में ना, मुख्तलिफ सूबों में, मुख्तलिफ कौमों में। तो मैं कल परसों यहाँ DHA में एक शादी में गया हुआ था। तो डिस्ट्रिक्ट राजनपुर है, पंजाब का आखिरी ज़िला, आपके इल्म में है ना? जी जी बिल्कुल। तो वहाँ की जो चीफ फैमिली है ना, दृशक फैमिली, वो उनकी शादी थी दोनों तरफ से ना, लड़की भी उनके कबीले से थी और लड़का भी उनके कबीले में से था। तो वो दृशक जो है, उनकी जो एक ख़ास गोत है ना, जिसे वो कहते हैं ना कि वो किरमानी फैमिली है। आगे जो सब शाखें होती सब शाखें होती है ना, तो वो किरमानी फैमिली से थे। तो दोनों पॉलिटिकल लोग हैं, मैं अब उनका नाम क्या लूँ, सिटिंग MNA हैं, और जो दूसरी तरफ से फैमिली है वो पिछले टर्म में MNA रहे हैं PMLN की तरफ से। तो उनका रिवाज ये है कि जो वलीमा होता है ना, वलीमा एक्चुअली जो लड़की वाले होते हैं वही ऑफ़र करते हैं। वो सारी सेरेमनी उनकी होती है, खाना उनका होता है, मेहमान भी उनके होते हैं, मगर वो दूल्हे वालों से पूछते हैं कि आपके मेहमान कितने हैं, 500 हैं, 200 हैं, 1000 है, 200 लोग हैं, तो वो होते हैं। और उनकी जो ट्रेडिशन है फैमिली की, दृशक्स में जो चीफ ऑफ दृशक्स हैं, दोनों तरफ से उनकी फैमिलीज़ के लोग होते हैं, बाहर से लोग इनवाइट ही नहीं होते। अच्छा, यानी इनकी शादी में बाहर के लोग आमतौर पे इनवाइट नहीं करते? आमतौर पर नहीं होते, उनके कबीले के लोग होते हैं। हो सकता है कुछ पॉलिटिकल फैमिली ना हो, आप बिजनेस कर रहे हों या जिम्मेदारा कर रहे बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन वो अपने अजीज़ों को बुलाते हैं। हाँ, कोई 1 2 4 5 8 बंदे वैसे भी चले जाते हैं, दोस्त अहबाब जो होते हैं या जो बहुत करीबी दोस्त हो चुके होते हैं। लेकिन उसमें मुझे पहली दफ़ा इल्म हुआ इस बात का कि यहाँ वलीमा जो है वो भी लड़की वालों की तरफ से ऑफ़र होता है। वैसे पूरे साउथ रीजन में ऐसा नहीं होता, लेकिन इस जो सरदार कबीला है ना दृशक, इनकी शादियों में ऐसे होता है। तो मुझे ये वहाँ जाकर पता चला, 1 2 बड़े मतलब जो पते की बात, जिनको पता था इनकी फैमिलीज़ के रस्म व रिवाज का, उन्होंने मुझे बताया कि ऐसे होता है। तो मैं तो बहुत हैरान हुआ इस बात से। जब इन्होंने मुझे बताया मैं भी बड़ा हैरान हुआ। मैंने कहा चलें जी आपसे पूछते हैं और ये डिटेल लोगों को बताते हैं। और जी कोई दुआ दें उन लोगों को जिनकी अभी तक नहीं हो रही शादी बेचारों की। आपने ऐसी बात बता दिया, वलीमा लड़की वाले कर रहे थे, लड़के परेशान है, उनको रिश्ता ही नहीं मिल रहा यार। तो लड़कों को तो ये सूट करता है, चलो आधा खर्चे आधे से भी ज़्यादा बच जाए। अब तो सिर्फ इन्हें हाँ करनी है, कोई लड़की देखें और ऐसे किसी कबीले में शादी करें जहाँ आपका वलीमे का खर्च भी वो उठा लें, तो अल्लाह खैर सरा घर भी बस जाएगा और उसके बाद शादी भी हो जाएगी। और अगला दिसंबर जो है वो आपका भी बड़ा रंगीन गुजरेगा। अभी तो आपको बहुत ठंड लग रही होगी। अच्छा, ये वैसे हम ज़रा है मजाक यकीनन ये भी, और हम भी बात कर रहे हैं, वरना हमारा जो कल्चर है वो यही है कि ख़वातीन पे, औरतों के साइड पे बोझ नहीं डालना चाहिए। अच्छा, इसी से रेलिवेंट मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, आप मेरे काबू आ गए हैं। जहेज़, हाँ जहेज़ एक लानत है, आप उस बारे में क्या कहते हैं? आपकी ज़ाती राय क्या है कि जहेज़ का क्या सीन है? मतलब ये तो चले एक रिवायत है ना, अगर लड़की वाले वलीमा करें, यहाँ पे लड़के और लड़के वो आप उस कबीले की बात कर रहे हैं कि जो ऑलरेडी बहुत मालदार है, या मतलब आप ये कह लें कि इतने मालदार हैं कि उनको खुद भी नहीं पता होगा कि हमारी कितनी दौलत है और कहाँ कहाँ पे पड़ी है। लेकिन आम आदमी के लिए अगर ऐसा होना चाहिए, तो आम आदमी पे तो औरत पे बोझ नहीं होना चाहिए। आप साहब, इसमें तो कोई शक नहीं है कि ये जो कस्टम है ना, ये जो रवायत है, ये सब कॉन्टिनेंट में है और बहुत बुरी है। क्योंकि यहाँ ज़ात पात का सिस्टम है, फिर ऐसी फैमिली ट्रेडिशंस हैं, रवायात हैं जिसमें लोग जकड़े हुए हैं असल में। तो इसके ख़िलाफ़ हम सबको मिल के आवाज़ उठानी चाहिए, काम करना चाहिए। तो ये जो अनएम्प्लॉयमेंट है, बेरोज़गारी हमारे दाएं बाएं हैं, और इन्फ्लेशन है, लोगों के फाइनेंस के मसाइल हैं, खुसूसन नौजवान लड़के जो हैं उनके कैरियर के प्रॉब्लम है, ये जो लेट शादियाँ हो रही है उसमें जो सबसे बड़ी वजह है ये जहेज़ है। लड़के ये जो कहते हैं ना आपको कि हम कैरियर बना लें, कैरियर के पीछे क्या मिथ है? यही है ना कि सेल्फ सफिशिएंट हो और अच्छा जहेज़ के लिए चीज़ें हम बना सकें अपनी बहनों के लिए। और फिर जब तक वो रुखसत होती हैं तब तक आपका कैरियर भी नहीं बना होता, और फिर जब आप उनको रुखसत कर बैठते हैं तो फिर आपको ख्याल आता है कि अब अपनी शादी भी करनी चाहिए, तो फिर आप 35-40 क्रॉस कर रहे होते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी समाजी लानत है। इसके लिए हमें मिल के जिद्दोजहद करनी चाहिए सब लोगों को।
اور سب لوگوں کو جن کو اللہ نے کچھ دیا ہے انہیں بھی اوائڈ کرنا چاہیے تاکہ سوسائٹل پریشر نہ بنے غریب لوگوں کے اوپر. بالکل جان بوجھ کے اگر آپ اپنی بیٹی کو کچھ دے سکتے ہیں, آپ کو اللہ نے بہت دیا ہے, تو کسی مناسب وقت پہ دیں, ابھی روک لیں. شادی میں شو آف نہ کریں, یہ میری 3-4 تجاویز ہیں. آپ اپنی بیٹی کو کمپنسیٹ کریں, ہر مہینے اس کو جیب خرچ دے دیں انہی پیسوں میں سے, کسی کو پتہ رکھے بغیر. یا آگے جو بچوں کے بچے ہیں ان کی تعلیم میں کچھ انویسٹ کر لیں, ان کو اچھے اسکول کی طرف لے کر جانے میں ہیلپ کریں, اپنی بیٹی کو پلے سے کچھ دے دیا کریں, اچھی جگہوں پر ایڈمیشنز کرا دیں بچوں کے. بچوں نے باہر جا کے پڑھنا ہے, ان کی بورڈنگ کے اخراجات میں سپورٹ کر دیں اپنی بیٹی کو. لیکن شادی کے موقع پر شو آف کرنے کے لیے آپ ان کو جہیز بھر کے ٹرکوں کے ٹرک, اور باہر فارچونر کھڑی ہوئی ہے یا آپ نے کیا سپورٹیج دے دینی ہے, آج کل تو یہ بڑا اس سے اوائڈ کریں. افسوسناک بات ہے یہ. تو اس سے جو 3 کپڑوں میں 1000 میں سے یا لاکھ میں سے ایک بندہ ہوگا جو بیٹی کے لیے گاڑی افورڈ کر سکتا ہو, لیکن وہ باقیوں کو پریشر میں ڈال دیتا ہے. تو اس میں جو لوگ 3 کپڑوں میں ہیں نا, ان کو پریشان مت کریں, ان پہ احسان کریں. کم از کم اپنی بیٹیوں کو اگر آپ بہت کچھ دے سکتے ہیں, اللہ نے آپ کو دیا ہے, تو اس گریٹر کاز کے لیے شادی کے موقع پر کچھ بھی نہ دیں, انکار کر دیں. اپنی بیٹی کو کان میں بتائیں کہ بیٹا جو پرابلم ہوگی, صحت کا مسئلہ ہے, آپ کے آگے بچوں کی تعلیم ہے, آپ کا لائیولیہڈ ہے, آپ کا کہیں گھر بنانا ہے, اس میں سپورٹ کر دیں گے. کوئی پلاٹ لے کر دے دیں بیٹی کو چپ کر کے, پتہ ہی نہ ہو کسی کو. لیکن یہ جو ٹرک بھر کے سامان کا دینا ہے, پوری برادری کے سامنے رکھنا ہے, اس سے جو آپ کے غریب محلے دار ہیں یا جو برادری کے غریب لوگ ہیں یا جو دیکھنے والے ہیں, تعلق دار ہیں, ان پر بہت بڑی پریشر آپ کریٹ کر رہے ہیں. آپ ان کے راستے کی رکاوٹ بن رہے ہیں. اور جب بچوں کی شادیاں لیٹ ہوتی ہیں آج کے زمانے میں, جس میں اتنی تیز رفتار انفارمیشن ہے, موبائل ہاتھ میں ہے, تو لوگ گناہوں میں پڑتے ہیں پھر اس سے. یہ بالکل جی بڑی پتے کی بات ہے اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے. یہ جہیز کو ہمارے اور ہم سب نے مل کے ختم کرنا ہے. کوشش لیجیے. ان کا آئیڈیا اچھا ہے کہ بھائی اگر آپ کے پاس بہت پیسہ ہے, آپ نے اپنی بیٹی کو دینا تو چپ کر کے دے دیں. محلے میں یا شہر میں دکھانا تو ضروری نہیں ہے, خاموشی سے اس کو ایک پلاٹ دے دیں, گھر دے دیں, کوئی ایسی چیز دے دیں جس سے لوگوں کو نہ پتا ہو کہ آپ نے کیا دیا. نہیں, اس میں میری ایک تجویز ہے. میں بھی اب فادر ہوں, میری بیٹی بہت چھوٹی ہے ماشاءاللہ. تو جن لوگوں کی بچیوں کی شادی ہیں ان کے لیے تجویز ہے, اللہ نے اگر انہیں بہت کچھ دیا ہے تو آپ ان سے ایک وعدہ کر لیں کہ بیٹی, آپ کا بیٹا یا جو بیٹی ہوں گی اس کو میں نے آکسفورڈ سے پڑھانا ہے, اور آپ کے سارے جہیز کے پیسے میں نے انہیں دینے ہیں. وہ کیمبرج سے پڑھیں. اس سے معاشرے میں کیا ہوگا کہ ایک تو تعلیم کو فروغ ملے گا, جنریشن, ایک نئی جنریشن جو آنی ہے وہ بہت میچور, بہت پڑھی لکھی ہوگی, ٹرانسفارم ہوگی, معاشرے کو فائدہ ہوگا اس کا. تو اس سے یہ کریں نا, آپ اس کو فارچونر دے رہے ہیں, آپ اس کو فلان دے رہے ہیں, آپ اس کو, یہ کیا ہے یار, یہ اس سے بچیں. اور اس سے پھر جو ڈپریشن ہوتا ہے, یعنی اگر ایک لڑکی ہے اس کی 50 سہیلی ہیں, اب وہ 50 سہیلیوں میں سے کسی ایک کے فادر نے اس کو گاڑی دے دی ہے جہیز میں, باقی 49 کی جب شادی ہوگی اب اس پہ اس کی سہیلیاں بھی آ رہی ہیں, ان کے ہسبینڈ بھی آ رہے ہیں, وہ کیا پریشر فیل کرتی ہوگی. بالکل پریشر ہے, لڑکوں میں پریشر ہے, سوسائٹی میں پریشر ہے. اور غریب والدین جو ہیں سب سے زیادہ پریشر تو وہ لیتے ہیں, دل کو لگا لیتے ہیں. ماؤں کے بلڈ پریشر بڑھ گئے ہیں اس سے, والدین اس سے ہارٹ کے مریض ہو گئے ہیں. یہ ہم برائی کو پروموٹ کر رہے ہیں, سن پروموٹ کر رہے ہیں, اور اس سے سوسائٹل پریشر بڑھ رہا ہے لوگوں پہ. خدا کے لیے اپنی اس بیماری کے اوپر, میں بیماری کہوں گا, یہ جو نفسیاتی بیماری ہے کہ بہت کچھ دینا ہے اپنی بیٹی کو, اس سے بچیں. اس سے دوسرے لوگوں کی زندگی میں تلخیاں نہ پیدا کریں. اپنی بیٹی کو بہت کچھ دیں. سب سے بڑی کنٹریبیوشن آپ کی یہ ہونی چاہیے, آپ اپنی بیٹی کو انسان کا پتر بنا کر بھیجیں, اسے اچھا انسان بنائیں, اچھی جگہ سے پڑھائیں لکھائیں, اس کو اکنامک امپاور کر کے ان کا نکاح کریں کہیں پہ, تاکہ کل کو وہ عزت کے ساتھ اور ایک برابری کے رشتے میں زندگی اپنی انجوائے کریں. بالکل جی. تو مین میسج یہی ہے کہ نکاح کو عام کریں. اور نکاح عام کیسے ہوگا؟ کم سے کم خرچے میں. نکاح تو بڑا آسان ہے, کسی بھی مسجد میں جائیں, آرام سے نکاح کر لیں, اس کے بعد اپنا گھر بسائیں. وہی پیسے جو وہاں پہ آپ نے کرنے ہیں, جو شو آف پہ لگانے ہیں, وہ فیوچر بنانے پہ لگائیں. تھینک یو ویری مچ.